बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। ग्रेड 9 आज का हमारा सबक है हज अकबर। हज अकबर हम लोग जो कहते हैं, हज अकबर का मतलब जुम्मे का हज, इसे हम बड़ा हज कहते हैं या बड़े हज में शुमार करते हैं कि हज अकबर है, ये जुम्मे का हज है। लेकिन ये सबक हज अकबर लिखा है मुंशी प्रेमचंद ने, एक हिंदू राइटर मुंशी प्रेमचंद और हज अकबर। तो यहाँ मैं आपको बताते चलूँ कि मुंशी प्रेमचंद के अपने अल्फाज हैं कि मैं बचपन में मुसलमानों के घरों में आता जाता था, उनकी आदात से मेरी बहुत अच्छी वाकफियत थी। अब हम हज अकबर क्या है, किस किस्म के जो है ये लिखा हुआ है उनका, जो मुंशी प्रेमचंद ने लिखा। तो सबसे पहले हम इसके करैक्टर्स देखते हैं। इसके करैक्टर हैं साबिर हुसैन, दाया, नसीर और शाकिरा। मुंशी साबिर हुसैन की आमदनी कम थी, मीन उनकी कमाई जो वो कमाते थे वो कम थी और ख़र्च ज़्यादा, मीन उनकी आमदनी कम थी और ख़र्च ज़्यादा थे। अपने बच्चे के लिए दाया रखना गवारा नहीं कर सकते थे। गवारा का मतलब होता है बर्दाश्त नहीं कर सकते थे। एक तो बच्चे की सेहत की फ़िक्र और दूसरे अपने बराबर वालों से हटिए का मतलब है ढीठ बनकर, हटिए बनकर रहने की जिल्लत बेइज्जती, इस खर्च को बर्दाश्त करने पर मजबूर करती थी। बच्चा दाया को बहुत चाहता था। दाया जो उसे संभालने वाली आया थी, हर वक्त इसके गले का हार बना रहता, मीन दाया के साथ चिमटा रहता, दाया से ही जो है उसी के साथ आता जाता। इसी वजह से दाया और भी ज़रूरी मालूम होती थी, मीन लाजमी मालूम होती थी। मगर शायद सबसे बड़ा सबब ये था, वजह वो मरवत लिहाज इंसानियत के बाहिस दाया को जवाब देने की जुर्रत ना कर सकते थे। मुंशी प्रेमचंद की आमदनी कम थी और अखराजात ज़्यादा थे। वो नहीं अफोर्ड कर सकते थे अपने बच्चे के लिए दाया, लेकिन वो दाया को इनकार भी नहीं कर सकते थे, उसे निकाल नहीं सकते थे। उनमें हिम्मत नहीं थी कि बेचारी बूढ़ी कहाँ जाएगी। बूढ़ी उनके यहाँ 3 साल से नौकर थी। उसने उनके इकलौते बच्चे की परवरिश की थी। इकलौता एक ही, परवरिश करना, देखभाल करना। अपना काम दिलो जान से करती थी, मेहनत से करती थी। इसे निकालने का कोई हीला बहाना ना था और ख्वाह ज़बरदस्ती कीचड़ उछालना, बेइज्जत करना या इल्ज़ाम लगाना किसी पर, साबिर नाम है, जैसे हलीम नरम मिजाज शख्स के लिए गैर मुमकिन नामुमकिन था। मगर शाकिरा इस मामले में अपने शोहर से मुत्तफिक ना थी। उसे इस बात का इत्तफाक नहीं करती थी। उसे शक था, उसे वहम था, दाया हमको लूटे लेती है, उनसे की चीज़ें चुरा लेती है, लूट लेना। जब दाया बाजार से लौटती वापस आती, वो दहलीज में साइड पे होकर छुपकर देखती रहती। देखूं आटा छुपा कर तो नहीं रख देती, कि आटा तो नहीं छुपा रही, लकड़ी तो नहीं छुपा देती। इसकी लाई हुई चीज को घंटों देखती, पछताना, अफसोस करना, पछताती, बार बार पूछती, इतना ही क्यों? क्या भाव है? कीमत क्या है? क्या इतना महंगा हो गया? इतनी कीमत बढ़ गई इसकी? दाया कभी तो इन बदगुमानी बुरा ख्याल का जवाब मुलायमत से देती थी। मुलायमत, नरमी। जब बेगम तेज हो जाती तो वो भी कड़ी पड़ जाती थी, आगे से जवाब देती थी। वो कस्में खाती, सफाई की शहादतें पेश करती। शहादत गवाही देना, शहादतें गवाही जो है वो जमा है शहादत की। तरदीद, इनकार करना, हुज्जत, दलील देना में घंटों लग जाते। करीब रोजाना यही कैफियत रहती थी, हालत रहती थी। और रोज ये ड्रामा दाया की खफीफ हल्की सी अश्करेज़ी रोने के बाद ख़त्म हो जाता था।
دایا کا اتنی سختیاں جھیل کر برداشت کر کے پڑے رہنا، رکے رہنا، شاکرا کے شک کی آب ریزی کرتا تھا۔ آب ریزی پانی، جیسے ہم پودوں کو پانی دیتے ہیں تو اس کی آب ریزی کرتے ہیں، اس کے شک کو پکا کرتا تھا۔ اسے کبھی یقین نہ آیا کہ یہ بڑھیا محض صرف بچے کی محبت سے پڑی ہوئی ہے، رکی ہوئی ہے۔ وہ دایا کو ایسے لطیف نرم جذبے کا اہل، حقدار، لائق نہیں سمجھتی تھی۔ اتفاق سے ایک روز دایا کو بازار سے لوٹنے میں ذرا دیر ہو گئی۔ لوٹنے میں، واپس آنے میں شاکرا بھری بیٹھی تھی، غصے میں تھی۔ دایا کو دیکھتے ہی تیور بدل کر بولی، خفگی کے انداز میں بات کی، کیا بازار میں کھو گئی تھی؟ کیا بازار میں گم ہو گئی تھی آپ؟ دایا نے خطا وارانہ انداز سے سر جھکا لیا۔ دایا نے جیسے کوئی غلطی کر کے اپنا سر نہیں جھکا لیتا کہ غلطی بھائی مجھ سے غلطی ہوگی، سر جھکا لیا، نیچے کر لیا اور بولی، بی بی ایک جان پہچان کی ماما خادمہ سے ملاقات ہو گئی تھی اور باتیں کرنے لگی۔ شاکرا جواب سے اور بھی برہم ہوئی، خفا ہوئی۔ یہاں دفتر جانے کو دیر ہو رہی ہے، صابر حسین نے، دفتر جانے دیر ہو رہی ہے، تمہیں سیر سپاٹے کی سوجی ہے؟ سیر سپاٹا، گھومنا پھرنا سوجی ہے، خیال آیا ہے۔ مگر دایا نے اس وقت دبنے میں خیریت سمجھی، دبنے میں، چپ رہنے میں خیریت بہتری۔ بچے کو گود لینے چلی شاکرا نے جھڑک کر کہا، غصے سے کہا، رہنے دو، تمہارے بغیر بے حال نہیں ہوا جاتا، تمہارے بغیر برا حال نہیں ہو رہا اس کا۔ دایا نے اس حکم کی تعمیل حکم ماننا ضروری نہ سمجھی۔ بیگم صاحبہ کا غصہ ختم کرنے کی اس سے زیادہ کارگر اثر کرنے والی طریقہ ذہن میں نہ آئی۔ اس نے نصیر کو اشارے سے اپنی طرف بلایا، اشارے سے، جیسے ہم نے چھوٹے بچوں کو کہتے ادھر آ جائیں، اس طریقے سے نصیر کو اپنی طرف بلایا۔ وہ دونوں ہاتھ پھیلائے، لڑکھڑاتا ہوا، جیسے چھوٹے بچے گرتے پڑتے، ہلکا چلتے، اس طریقے سے گرتا پڑتا ہوا اس کی طرف چلا۔ کس کی طرف؟ دایا کی طرف۔ دایا نے اسے گود میں اٹھا لیا اور دروازے کی طرف چلی، لیکن شاکرا باز کی طرح شاہین تیزی سے کہ چھپٹی، ایک دم سے جیسے باز چھپٹتا ہے چھپٹی، اور نصیر کو اس کی گود سے چھین کر بولی، تمہارا یہ مکر فریب دھوکہ بہت دنوں سے دیکھ رہی ہوں۔ یہ تماشا ڈرامہ جھوٹ کسی اور کو دکھائیے۔ یہاں طبیعت سیر ہو گئی، ہمارا دل بھر گیا ہے، میں یہ ڈرامے دیکھ کے تھک گئی ہوں۔ حج اکبر منشی صابر حسین کی آمدنی سے لے کر طبیعت سیر ہو گئی، یہاں تک جتنے بھی ورڈز کے مطلب میں نے بتائے ہیں، جتنے بھی الفاظ کے معنی بتائے ہیں، الفاظ معنی اور MCQs آپ نے بنانے ہیں، آپ کا کام چیک کیا جائے گا انشاءاللہ۔ آپ ان باکس میں مجھے سینڈ کر دیجیے گا، اور جب انشاءاللہ اسکول کھلیں گے تو تب بھی یہ کام آپ کا دیکھا جائے گا۔ کائنڈلی دھیان سے کام کریں، ڈیٹ مسٹ آپ نے لکھنی ہے، اور کام آپ کا صاف ستھرا، نیٹ اینڈ کلین ہونا چاہیے۔